थोड़ा सा ऊपर जाने दें। तो मैंने काफ़ी कोशिश की, तो अभी मुझे जो है जाने की इजाज़त मिली है कि आप जा सकते हैं, लेकिन अपनी ज़िम्मेदारी पे, चूँकि ऊपर सीढ़ियाँ ख़राब हैं, ग्रिल नहीं है और आपके लिए मुश्किल हो सकती। तो मैंने कहा मैं एहतियात से चला जाऊँगा, तो मैं ऊपर चढ़ना शुरू हुआ। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज मैं जिस जगह का आपको विज़िट करवाने जा रहा हूँ, इसका नाम है दोसाको चौक। इसका पुराना नाम पोलका चौक हुआ करता था, लेकिन बाद में इसे बदल के दोसाको चौक रख दिया गया। आप शेखपुरा से आएँ या शादरा से आएँ तो लाहौर जाने के लिए जो बाईपास आपको मिलता है, सगियां बाईपास, ये उसी की मेन एंट्रेंस पे आपको बिल्डिंग मिल जाएगी। इस बिल्डिंग को मुगलिया दौर के नक्शे के मुताबिक बनाया गया है। अगर आप में से किसी ने शेखपुरा में हरन मीनार विज़िट किया हो तो आपको काफ़ी हद तक ये उसी की कॉपी मिलेगी। इसको सन 2000 में बनाना शुरू किया गया था, तो ज़्यादा इसको अरसा नहीं, 22-23 साल इस बिल्डिंग को बने हुए हो गए हैं। ये 12 दरी है जिस बिल्डिंग में मैं फिर रहा हूँ। इस बिल्डिंग में हम ऊपर चलते हैं। सीढ़ियाँ तो मौजूद हैं पर ग्रिल नहीं, तो अगर आप फैमिली के साथ आते हैं तो बच्चों की एहतियात करें। यहाँ से आपको बहुत ही अच्छा व्यू आता है रोड का, जिसमें आपको पार्क भी नज़र आती है और फूल वगैरह भी आप अच्छे से देख सकते हैं और बहुत दिलकश मंजर नज़र आता है। यहाँ से हम दूसरी मंजिल पे जाते हैं। वहाँ पे बिल्कुल ओपन एरिया, यहाँ पे भी सीढ़ियाँ हैं पर ग्रिल नहीं। तो यहाँ पे अगर हम आए तो आपको सबसे पहले इस तरफ ले जाता हूँ, तो एक मीनार आपको ये नज़र आएगा। ये रोड लाहौर की तरफ जा रहा है और दूसरी तरफ से ये जो रोड आ रहे हैं, एक शेखपुरा और एक शादरा की तरफ से यहाँ पे आके मिलता है। ये अंदरूनी मंजर है। इस बिल्डिंग के टॉप पे छोटा सा डॉम टाइप एक कवर बना हुआ है। इस बिल्डिंग को काफ़ी देखभाल की ज़रूरत है। टाइम गुजरने के साथ साथ इसको मेंटेन करने की ज़रूरत है, जो कि हमारे अमले को चाहिए इसको मेंटेन करें। अगेन हम नीचे चलते हैं तो यहाँ पे फिर ग्रिल आपको नज़र आ रही होगी कि बिल्कुल साथ नहीं है। तो जब आप यहाँ विज़िट करें तो सीढ़ियाँ चढ़ते हुए काफ़ी या उतरते हुए काफ़ी एहतियात बरतें। सफाई का कोई नामो निशान नहीं यहाँ पे मिलेगा, आपको स्मेल मिलेगी और यहाँ पे गंद, आपको कूड़ा करकट जगह जगह मिलेगा। इस बिल्डिंग को अंदर से भी अगर साफ़ सुथरा किया जाए, मेंटेन किया जाए, तो ये एक अच्छी फैमिली पार्क की शक्ल इख्तियार कर सकती है। यहाँ पे आपको कूड़ा करकट अच्छा खासा नज़र आएगा, जो कि हमारी इंतज़ामिया है, बाहर पीएचए के लोग नज़र भी आ रहे हैं, तो इनको चाहिए कि इस एरिया को भी साफ़ करें ताकि फैमिलीज अच्छे से इंजॉय करें। और यहाँ पे ग्रिल भी लगनी चाहिए ताकि बच्चों को कोई इशू ना हो। इसको विज़िट करने के बाद अब मैं जाऊँगा दूसरी तरफ, जहाँ पे मीनार मौजूद है।
تو تھوڑا سا ہی آگے جائیں، اتریں تو یہ سامنے آپ کو مینار نظر آئے گا۔ اب میں مینار کی طرف چاہتا ہوں، لیکن مجھے سامنے مینار کا دروازہ بند نظر آ رہا ہے۔ لوگوں نے اسی کے اندر ہی بائکس پارک کی ہوئی ہیں۔ تو یہ مینار کو دروازہ لگا کے بند کیا ہوا ہے۔ حالانکہ اس کو پبلک کے لیے کھولا جائے، اس میں چاہے جس طرح بھی ہے، ایک گرل لگا کے یا اس میں ایک کوئی لفٹ وغیرہ کا انتظام کر کے، تو اس کو پبلک کے لیے کھولا جائے تاکہ پبلک کی ایک انٹرٹینمنٹ کا باعث بنے۔ اس کو بڑی عجیب سی اینٹوں سے یہ بند کیا، حالانکہ اس کا بہت ہی پیارا نقشہ ہے، لیکن اس کے یہ جو ہول ہیں، سوراخ ہیں، یہ اینٹوں کے ساتھ بند کیے گئے ہیں۔ شاید یہ کمرہ انتظامیہ یوز کر رہی ہے۔ تو بھائی سے بڑی ریکویسٹ کے بعد جو ہے دروازہ کھلوایا میں نے، لیکن بھائی کہہ رہے ہیں کہ بھائی اوپر نہیں آپ جا سکتے، کچھ بھی ہو جائے۔ تو باقی آپ اندرونی مناظر دیکھیں، جیسے ایک کنواں لگتا ہے آپ کو، ایسے یہ نظر آ رہا ہے۔ ادھر بھی سیڑھیاں ہیں پر گرل موجود نہیں ہے۔ تو یہاں پہ عملے نے سامان رکھا ہوا ہے۔ یہاں پہ میں نے کافی اصرار کیا ہے کہ مجھے تھوڑا سا اوپر جانے دیں، تو میں نے کافی کوشش کی، تو ابھی مجھے جو ہے جانے کی اجازت ملی ہے کہ آپ جا سکتے ہیں، لیکن اپنی ذمہ داری پہ، چونکہ اوپر سیڑھیاں خراب ہیں، گرل نہیں ہے اور آپ کے لیے مشکل ہو سکتی۔ تو میں نے کہا میں احتیاط سے چلا جاؤں گا، تو میں اوپر چڑھنا شروع ہوا۔ تو ابھی میں جائے جا رہا ہوں اور کافی خستہ حال سیڑھیاں ہیں، تو کافی ڈر بھی لگ رہا ہے، لیکن تھوڑا ہی آگے جاتے ہوئے مجھے یہ بلاکیج مل گئی، جو کہ اچھی خاصی لکڑیاں شاید انتظامیہ نے رکھی ہوئی ہیں، جس کی وجہ سے رستہ ٹوٹلی بلاک ہے اور میں اوپر نہیں جا پا رہا۔ یہاں سے یہ منظر نظر آتا ہے۔ اب خیر ادھر سے جانا بالکل مشکل ہے، چونکہ یہاں پہ رستہ بلاک ہے، لکڑیاں پڑی ہوئی ہیں، جس کے اوپر سے گزرنا تو بہت ہی خطرناک ہو سکتا ہے۔ تو خیر میں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ میں واپس جاؤں۔ اور نیچے آپ کو سامان نظر آ رہا ہوگا انتظامیہ کا، تو شاید اس کو ایک لیونگ روم یوز کر رہے ہیں، جیسے بھی ہے، لیکن اس کو ایک پبلک پلیس ہے تو پبلک کے لیے کھولا جانا چاہیے، اس کو گرل لگنی چاہیے اور مزید اس کو مینٹین کرنا چاہیے۔ تو ہم باہر آ گئے ہیں، تو باہر کے مناظر 12 کے بالکل بڑا ہی زبردست نظر آتا ہے آپ کو، اور اس کے سامنے بالکل ایک پارک ہے جو پھولوں کی پارک ہے، اور ماشاءاللہ پھول بڑے اچھے سے نظر آتے ہیں۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تو باقی میں نے ابھی نئی نئی ویڈیو بنانی شروع کی ہیں، تو انشاءاللہ ڈے بائی ڈے امپرومنٹ ملے گی انشاءاللہ۔ تو آپ سب کی دعائیں میرے لیے ضروری ہیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔